बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोता शो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। आपसे मुखातिब आपका मेज़बान वसीम अहमद। जैसा कि आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम में दादाजी हमारे साथ मौजूद होते हैं, जिनसे हम मईशी खबरें सुनते हैं और मौशी मामलात पर रहनुमाई हासिल करते हैं। कैलेंडर पर आज 15 अक्टूबर साल 2020 और आज जुमेरात का दिन। उसी पाक परवरदिगार के लिए तमाम तारीफ़ें जो तमाम जहानों का रब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर लाखों करोड़ों अरबों खरबों दुरूद सलाम। पॉलिटिकल इकोनॉमी के प्रोग्राम दादा पोता शो का बाकायदा आगाज़ करते हैं और दादाजी को शरीके गुफ्तगू करते हैं। दादाजी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। दादाजी क्या हाल है? अल्लाह का बड़ा करम है, उसकी बड़ी इनायत हैं, नवाज़ें हैं कि वो हमें ये मौका देता है कि हम आपकी खिदमत में हाज़िर हों। बेशक बेशक। IMF थोड़ी देर के बाद आहो नहीं आहो करने के लिए पहुँच जाता है। ये IMF ने ना एक ग्लोबल रिपोर्ट जारी की है, उसमें से मेहताब हैदर ने पाकिस्तान वाला हिस्सा निकाल के तो छाप दिया अलग से। जी। IMF की रिपोर्ट पुरानी है, हम एक हफ्ता पहले अपने प्रोग्राम में डिस्कस कर चुके हुए हैं इसको पूरी डिटेल के साथ। बात हो चुकी है। अब पाकिस्तान वाला हिस्सा चूंकि मेहताब को खबर नहीं होनी तो छाप दो। नहीं, वो हो सकता है सरकारी तौर पे अब जारी हुई हो। उसके अंदर मैं तो IMF से सहमत नहीं हूँ, मुत्तफिक नहीं है आप? नहीं। उसने कहा जी पाकिस्तान की इकॉनमी जो है वो 1% तक ग्रो करेगी, नहीं करेगी, ज़्यादा करेगी, कम करेगी। सर्वाइव कर पाकिस्तान की पाएंगे? इकॉनमी को नेगेटिव में जाना है। 1.6 की प्रोडिक्शन है एशियाई तरक्की, -1.6 है। जी ठीक है, और 2% आप उसमें डाल लें, बल्कि 1.8% आप उसमें डाल लें पॉपुलेशन का इम्पैक्ट, क्योंकि इतनी हमारी पॉपुलेशन ग्रोथ है ना, तो नए लोग शामिल हो जाएंगे खाने वालों में। आप कहेंगे कि खाने वालों में जितने लोग शामिल होंगे उससे डबल हाथ काम करने वाले भी आएंगे, तो काम मिलेगा तो वो करेंगे ना। काम ही नहीं है तो वो नए खाने वाले मुंह आ जाएंगे इस आबादी के। पैसे दे टेंशन ही कोई नहीं क्योंकि रहा ही कोई नहीं। ठीक है, तो 3.4% के इर्द गिर्द जाके नेगेटिव में, नेगेटिव 3.4% इसका इम्पैक्ट आना है, और ये कह रहे हैं 1% आना है। 2% की आप फिर भी -1% तो इम्पैक्ट होगा ना उसका। तो ये कह रहे हैं कि जनाब IMF ये कह रहा है, बड़ी पॉजिटिव हमारी हवाले से उसने तस्वीर खींची है, कह रहा जी हमारा शरह नमू जो है वो 1% रहने का इम्कान है, लेकिन उसने कहा कि दुनिया के अंदर जो GDP को लॉस हुआ है उसकी रिकवरी फोर्सिएबल फ्यूचर के अंदर, मुस्तकबिल करीब के अंदर नजर नहीं आ। 28 खरब डॉलर का नुकसान कोरोना की वजह से। अहम बात यह है दादाजी, आप ही हमें दादा पोता शो में बताते रहे हैं कि आलमी इकॉनमी जड़ी है ना जुगत आई, कभी अपने आप में भी जुगत करानी चाहिए। इकॉनमी मेरे सिर तरह हो गई जी दादाजी थोड़ा थोड़ा। आलमी मालियाती इदारे कहते हैं कि किसी किसी मुल्क की जो पॉपुलेशन ग्रोथ होती है, जो कि पाकिस्तान की 1.8% है, उसको आप 1.5 से मल्टीप्लाई करें तो जवाब आता है 2.7। 2.7 से नीचे की शरह नमू यानी GDP ग्रोथ अगर हो तो वो मुल्क सर्वाइव नहीं कर पाता। यही कहते हैं ना जी। तो हम कैसे सर्वाइव करेंगे, ये मुझे समझाएं। सर्वाइव कैसे होगा? अगर मैंने इसके ऊपर तबसरा कर दिया तो मैं गद्दार करार पा जाऊंगा। तो क्या पहले नहीं है? नहीं, पहले मैं एंटी स्टेट तो करार हूं लेकिन बात फिर उनकी तरफ चली जाती है ना। हम तो इकोनॉमी की जनरल बात कर रहे हैं यार। अल्लाह के बंदो, शुमाली कोरिया को सेलिब्रेट करते हो, हुकूमती यूट्यूबरों, ये देखो यार, तुम हमें वहां पे लोग घास उबाल के खाते हैं, आप हमें शुमाली कोरिया के साथ कंपेयर करते हो। ना किया करो। सोसाइटी सेटल्ड है, इसको रहने दें सेटल्ड। ये जैसी भी है, बुरी है भली है, लेकिन रहने दें। इतनी आस्था आवाज़ क्यों हो गई आपकी? मैं दुखी हो जाता हूँ यार, इस तरह ऑडियो लेवल ही कम हो जाता है मेरे पास सॉफ्टवेयर में। 2.7% मिनिमम अचीव करना चाहिए, जो कि 2021 में भी हम नहीं कर पाएंगे। 2021 में भी क्या, 24 तक भी हो जाए तो मैं समझूंगा हमने बहुत कारनामा सर अंजाम दे दिया। तो इस पर्सपेक्टिव में सामईन इकराम हम डिस्कस करते हैं मैक्रो लेवल की पॉलिसीज। ठीक है, आप हमारे साथ ईमेल में आ जाते हैं उस पर झगड़ने के लिए। इसका माइक्रो इम्पैक्ट हर बंदे के ऊपर अपना अपना होगा। आपके मारूजी हालात जो हैं वो इस बात को तय करेंगे कि आपके ऊपर उसका इम्पैक्ट क्या होना है और कितना आएगा। ठीक है, हम ओवरऑल औसत की बात कर रहे होते हैं जो कि आ रही होती है। खैर, दो बातें, इसलिए मैंने इसको डिस्कस नहीं किया कल के प्रोग्राम में कि ये वाला सिलसिला हो गया। कल मार्केट क्या रही?
दादा जी साइड वेज पर ही मार्केट में जो इजाफा है वो अगर आप देखें कि 50-60 पॉइंट का इजाफा हो तो उससे साइड कुछ भी नहीं, हाँ, लेकिन 137 पॉइंट फाइनल सेटलमेंट हुई कारोबार की गुज़िश्ता रोज़ माइनस में पॉजिटिव में, और मार्केट 40,144 के लेवल पर ही। फीडबैक सेगमेंट में इसका एनालिसिस भी इंशाल्लाह मैं आपके साथ शेयर मंडे वाले दिन वावा गिरी थी ना जी, 600-700 पॉइंट गिरी थी, गिर गई थी। ठीक है जी, मार्केट में मौलाना पै गए मौलाना फजल रहमान साहब का एक बयान आता मार्केट ये जो मैसेजेस आते हैं हमारे नाजरीन के और वो झगड़ते हैं। अब इसमें दो पॉजिटिव बातें जो मुझे नज़र आती हैं, एक तो अच्छी बात यह है कि हमारी इकॉनमी 100% डॉक्यूमेंटेड नहीं है। जिस तरह दादाजी ने कहा कि हर किसी पर उसका इनफरादी असर आएगा, जहाँ पे लोगों पर कोरोना का असर आएगा, वहाँ ये बात भी तो दादाजी प्रोग्राम में कह रहे हैं कि नई वेल्थ कुछ हाथों में मुर्तकिज़ हो रही है और नई क्लास पाकिस्तान में प्रोड्यूस हुई है जो अपनी वेल्थ का डिस्प्ले भी कर रहे हैं। वो क्लास भी तो अपनी जगह मौजूद है ना। घर जाते हुए रोजाना 2-3 गाड़ियां अप्लाइड फॉर जरूर नजर आती जी, नहीं खरीदी होंगी तो अप्लाइड फॉर लिख के 95 रुपए पे धक्के खाने वाले अंडे 170 रुपए पे पहुंच गए। ये पैसे भी तो किसी की जेब में जा रहे हैं ना। इस पे ना हमारे वो जाहिद आबद साहब हैं, प्रेस क्लब के सेक्रेटरी जनरल साहब, बहुत ही जहरनाक रिपोर्टर है उसने एक पोस्ट पाई है जी कि आपको चूंकि हमें 73 साल की तारीख में पहली दफ़ा अंदाज़ा हुआ है कि मुर्गी जो है उसको अंडा देने में कितनी मेहनत करनी पड़ती है, महंगा तो अंडा हमने उसकी मेहनत की सही कदर डाली है, इसलिए अंडे महंगे। इससे भी अलग जुगत सुने अपने इबाद खान शेरवानी साहब की। हाय, मैंने कहा 170 रुपए पे स्मार्ट जुगत। जी जी स्मार्ट जुगत। मैंने कहा कभी 170 पे अंडे खरीदे हैं? कहते हैं मैं तो कभी उबले नहीं खरीदे, इसकी बात है। अच्छा, जिस पे कच्चे मिल रहे हैं। अच्छा बहुत आला, बहुत आला। एशियाई तरक्याती बैंक ने सिंध के एग्रीकल्चर सेक्टर के बारे में एक सर्वे जारी किया है। उन्होंने कहा टिड्डी दल और लॉकडाउन की वजह से प्रोड्यूस थी ना गई मंडियों के अंदर और लोग ले नहीं सके, खेतों में जो थी वो ज़ाया हो गई, जल कट गई, और उसकी वजह से पाकिस्तान की जो एग्रीकल्चर, सिंध की एग्रीकल्चर जो है वो, अगरचे सिंध की एग्रीकल्चर 20-22% है, पाकिस्तान का हिस्सा बहुत कम है, लेकिन उसका रगड़ा निकल गया। मैं सोच रहा था यार ईरान से जो इंपोर्ट होके आते हैं ना प्याज, वो इतने बड़े और सुर्ख कलर के होते हैं, सुर्ख कलर के होते हैं। क्या ये बीज हमारे सिंध के किसान को नहीं दिया जा सकता? दिया जा सकता है, आ ही रहे हैं ना, ठीक है ना। या लोकली डेवलप नहीं किया जा सकता? एक दफ़ा बीज ही इंपोर्ट करना, फिर उसको मल्टीप्लाई करते रहे। लेकिन मेरा एक एतराज़ है। क्यों? टिड्डी दल ये कहता है कि मुझ पे इतना एतराज़ किया जा रहा है कि मैंने मईशत में तबाही मचाई। इस मुल्क को जो खटमल पड़े हैं उनकी तरफ किसी का कोई ध्यान नहीं है। नहीं, खटमलों को तो साईं कायम अली शाह साहब जो थे वो 750 कबल मसीह के अंदर ये दावत दे के आए थे कि आपने जब मेरी हुकूमत बनेगी तो सिंध में आना है। वो मुस्तकिल ही बैठ गए खटमल। आहो जी, रुपया भी थोड़ा सा स्लाइटली वीक हुआ है, 7-8 पैसे का उसको फ़र्क पड़ा है, ठीक हो गया, और ये 163 रुपये 87 पैसे गुज़िश्ता रोज़ के मुकाबले में 164 रुपये के करीब हो रहा है। लेकिन अच्छी बात यह कि 170 से ये तकरीबन इसने 6 रुपये रिकवर किया है, ये एक अच्छी बात है। बिल्कुल ठीक। और दादाजी तो मुस्तकिल कह रहे हैं फरवरी में जब पेमेंटें देनी पड़ेंगी तब रुपये का क्या हाल होगा, ये देखना भी बाकी है। और रुपये के ऊपर प्रेशर आएगा। अगर आपने अब तक जो है ओवरसीज़ पाकिस्तानी के हवाले से बात कर रहा हूँ, अगर आपने पाकिस्तान में अब तक इन्वेस्टमेंट नहीं की थी तो फरवरी तक रुक जाइए, क्योंकि फिर आपको $1 के या 1 दिरहम के या 1 दिनार के या 1 यूरो के ज़्यादा रुपए मिलेंगे। ठीक है, प्रेशर आएगा जिसकी वजह से रुपया डॉलर के मुकाबले में नीचे जाएगा। ठीक है, वो ये बातें को पैसे लेके नहीं बताता, हम आपको मुफ्त में बताते हैं। मुफ्त की चीज़ की कदर नहीं ना होती, मुफ्त की तो दवाई का भी आराम नहीं आता जी। इसलिए हमारे ओवरसीज़ भाई अगर यहाँ पे कुछ चीज़ इन्वेस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, अच्छा, नंबर 1। नंबर 2, फरवरी में जो हमने IMF के साथ मुज़ाकरात करने हैं, तो ये जो रियल स्टेट के अंदर जहाँ से जितना मर्जी पैसा ले आएँ उसके ऊपर कुछ नहीं पूछा जाएगा, ये वाली कंडीशन भी ख़त्म हो जाएगी। और जब ये ख़त्म हो जाएगी तो रियल स्टेट में प्राइसेस नीचे आ जाएंगे। पिछले दिनों रायविंड रोड पे एक हाउसिंग सोसाइटी है, नाम भूल गया हूँ मैं, भूल ही जाऊँ तो अच्छा है, बड़े इन्फ्लुएंशियल लोगों की, हमारा प्रोग्राम 2 दफ़ा बंद करवाने वाले इस के मालिक हैं। ठीक है, लाहौर चैम्बर में बंद करवाया था उन्होंने एक दफ़ा, ठीक, उसके बाद एक दफ़ा एक और रेडियो पे भी बंद करवाया था हमने, उनको ज़रा जाते जाते डांग मार दी थी जी। तो वो उसके मालकान है, तो उन्होंने मीडिया के ऊपर हाइप क्रिएट की, इश्तिहारात, बैनर, हैंगिंग ये उनका इश्तिहार लगा हुआ है। ठीक है, यही है ना? आहो यही है। ओके, हाइप क्रिएट की और यहाँ पे जाके फाइलें बेच दी।
ٹھیک ہے, فائلیں بیچی, زمین دکھا کے ٹھیک ہے زمین موجود ہے, فائلیں بیچ دیں. اب جو مارکیٹ میں فائل انہی کی, ابھی وہ آیا نہیں ہے وہ دور, تو وہ جناب 2.5-3 لاکھ روپے کم کے اوپر فائل جو ہے وہ بک رہی ہے. 2-2.5 ہفتوں میں انہوں نے اپنی فائلیں بیچ لی میڈیا کمپین چلا کے. تو میڈیا کمپین دیکھ کے کوئی پلاٹ نہیں خریدنا آپ نے, اور فائل تو بالکل بھی نہیں خرید. پرانا اصول ہے ہمارا پراپرٹی کا, فائل بالکل بھی نہیں خریدنی. فزیکل پلاٹ کے اوپر 5 لاکھ روپے زیادہ دے کے لے لیں, ٹرانسفر کروائیں اپنے نام کے اوپر, لیکن فائل کا وعدہ جو ہے نا وہ جھوٹا وعدہ ہے, اسپیکولیشن ہے, سٹا ہے. جی ٹھیک ہے, اور مبارک ہوئے. کس بات کی کس بات کی دادا جی بتائیے. ہمارا اہل پاکستان کا تو بیڑا گرک ہوا ہی تھا بجلی کے بلوں کی صورت میں. جی اہل کراچی کا بھی ہوا ہے, 2.5 روپے فی یونٹ اضافہ ہو گیا. آپ اہل پاکستان کہہ کے آپ اہل پنجاب شاید کہنا چاہ رہے تھے. نہیں, اہل پاکستان, اندرون سندھ, بلوچستان, KPK سب جگہ پہ رائز ہو رہا تھا نا, ایکسیپٹ کراچی. کی الیکٹرک کے رکے ہوئے تھے. کی الیکٹرک کے بھی 2.5 روپے اضافہ کر دیے. اور بھلا کیوں کیے؟ کیوں؟ وہ صاحب جن کو عارف نقوی صاحب نے اپنا بندہ قرار دے کے الیکٹرک کا CEO اپوائنٹ کیا تھا, اب وہ وزیر اعظم کے مشیر ہوتے ہیں. اچھا, مشیر گرامی ہوتے ہیں. تو سمجھ کر لو مطلب کہ نہ لئیدا کہ لیکن کہ یہ ٹیم کدھروں آئی ہے. کراچی والے ہو, ہاں سمجھ لو, پنجابی جتنی کا آپ کو آتی ہے اس میں آپ سمجھ لیں کہ یہ پتھر کس نے مارا. ٹھیک ہو گیا نا جی. وہاں پہ بھی آپ کی زندگیاں صاف کر کے آیا, یہاں پہ بیٹھا پھر آپ کو زندگیاں صاف کرے گا. دادا جی کچھ لوگ پیدے لوگوں کو اذیت دینے کے لیے ہوتے ہیں. اور چیک کر لیجئے گا اس کا پاسپورٹ کون سا ہے. گرین والا تو نہیں ہے؟ مجھے نہیں پتا, میں تو آپ کو دعوت دے رہا ہوں. تو خیر جناب یہ ایک بری خبر تھی. اب اکانومی کے فرنٹ سے خواہش ہوتی ہے, بڑے بڑے دن گزر جاتے ہیں, ڈھونڈتے رہتے ہیں کہ کوئی پازیٹیو خبر آئے ہم آپ کو بتا پائیں. پاکستان کی اکانومی کے حوالے سے نہیں آتی. جی یہ مسئلہ تو رہتا ہے. چلیں پھر میں فیڈ بیک پہ چلا جاؤں, تھوڑا فیڈ بیک زیادہ پڑھ لیں گے, کیا خیال ہے؟ چلیں ٹھیک ہے. پہلا میسج میرے پاس وقاص گجر کا ہے, اور بڑا آپ نے زور دیا کہ دادا جی نے پروگرام میں واٹس ایپ گروپ بنانے کی بات کی تھی اسٹاک کے متعلق, اور وہ میرے حوالے سے کہہ رہے ہیں کہ مجھ پہ زور دیا جائے, میں گروپ بناؤں, محنت کروں, وہ بھی فری پہ, یہ تو نہیں نہ ہوتا کہیں پہ. کیا خیال ہے دادا جی؟ میں لگا ہوں جس کو قائل کرنے پہ, دعا کریں میں کامیاب ہو جاؤں. جی دورہ یزداں کا میسیج ہے, کہتی ہیں کہ اسٹاک مارکیٹ کا بیہیویئر دیکھ کے مجھے یہ لگتا ہے, یعنی ان کو یہ لگتا ہے کہ اس کا ٹرینڈ بیہیویئر, ٹرینڈ لائن, مارکیٹ سٹرکچر, اسٹڈی موڈیولز کیلکولیٹ نہیں ہو سکتے. کیا میں درست کہہ رہی ہوں؟ میڈم آپ درست نہیں کہہ رہی. اس کی وجہ یہ ہے کہ مارکیٹ سائیڈ ویز سٹرکچر میں ہے, اور اس کو پریڈکٹ کرنے میں کوئی بھی ایشو نہیں ہے. اسٹاک مارکیٹ کو پریڈکٹ کرنا تب مشکل ہوتا ہے جب مارکیٹ میں نوائز یا فلکچویشن ہوتی ہے. سٹرکچر کی بات کریں, اسٹاک مارکیٹ کے سٹرکچر کو بغور دیکھیے, 55,000 والی باتیں تو ختم ہو گئی, سٹرکچر نے اس کو نلیفائی قرار دے دیا. اب کرنٹ سٹرکچر کی بات کریں تو اس میں ہیڈ اینڈ شولڈر ٹاپ بنی ہے. یہ ایک سٹرکچر ہوتا ہے مارکیٹ میں ہیڈ اینڈ شولڈر ٹاپ کا, وہ یہ ہیڈ اینڈ شولڈر شیمپو. جی ہیڈ اینڈ شولڈر, جی اس میں 2 جو ویوز ہوتی ہیں وہ کندھوں کی طرح نیچے بنتی ہیں اور ایک پک اوپر لگتی ہے. وہ ایسے کر کے بال کھولے, ہماری تو حسرت ہی ہے. جی ٹھیک ہے, یہ ہیڈ اینڈ شولڈر اسٹرکچر بن جی. اور اگر آپ میری اسکرین کو بھی دیکھیں تو یہ 2 شولڈرز ہیں اور یہ ہیڈ بنا ہوا ہے. ہیڈ بنا ہوا ہے. وہ یہ اب اس کا مطلب ہے کہ ڈم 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 ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے. اس طرح آپ کو کوئی نہیں سمجھائے گا کہ یہاں پہ لگا ڈم, پھر اوپر گیا ڈم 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 نیچے ڈم, ایسے جائے گی مارکیٹ. جی. اور اگر آپ اس کے سٹرکچر کی ہیڈ اینڈ شولڈر جو بنا ہے, کیا ہوا ہے دادا جی, میں سٹرکچر بتا رہا ہوں مارکیٹ کا, آپ انجوائے کر رہے ہیں جگت کو. میں جگت نہیں, میں تو کہہ رہا ہوں کہ یار ایسا ٹیچر آپ کو کہاں سے ملے گا جو آپ کو اس طرح چیزیں کلیئر کر کے سمجھائے. آؤ. اور آپ کا میسج چونکہ بڑی پریشانی میں موصول ہوا کہ جس کو اس کی اسپیکولیشن کو, اس کی موو کو آئیڈینٹیفائی نہیں کیا جا سکتا. دادا جی آپ کی میری بات ہوئی, PPL 100 روپے پہ تھا. ہاں جی. میں نے کہا یہ 89 کی طرف جا رہا ہے. جی بالکل گیا 89 میں ہم نے تھوڑی سی پوزیشنیں لی. اس کے بعد میں نے نیا سٹرکچر دیکھا, میں کہا دادا جی دوڑ جاؤ. ہم دوڑ گئے 85 بھی آیا نا. ہاں.
अब 84.51 का उसका जो लो है ना, वहां पे एक बॉटम है, वो टूटा तो इसमें एक लेग जो रहती है वो तब लगेगी। और वो कहाँ तक जाएगी? दादाजी 77 तक, 87 नहीं 78 तक जी, 80 बिलो चला जाएगा ये, और वहां जाके हम इसका स्ट्रक्चर देखेंगे, वहाँ पे स्ट्रक्चर देखेंगे, फिर ये थल्ले में जाने वाला है तो फिर ठहर जाऊंगा जी। अच्छा, ये स्ट्रक्चर शेयर्स में क्यों बन रहे हैं, इसके लिए हमें इंडेक्स को देखना ज़रूरी है। मार्केट में 6 अक्टूबर को 38,568 का लो बना था। हेड एंड शोल्डर का स्ट्रक्चर ये रिकमेंड कर रहा है कि अगर ये लो टूटा तो मार्केट का टारगेट 34,575 होगा। सारी चीज़ें स्क्रीन पे नज़र आ रही हैं, क्या ख्याल है? ठीक हो गया? बाकी ग्रुप बनाने वाली जो बात है वो उस पर वो मेहनत तलब उस पे हम दलाल जारी रखेंगे आपस में जी। अब्दुल माजिद कहते हैं बंदे को ठोकर लगती है, वो गिर जाता है और फिर कपड़े झाड़ कर उठ जाता है। स्टॉक मार्केट में भी टेक्निकली ऐसा ही होता है। बिल्कुल ठीक समझा है, बिल्कुल ऐसा ही होता है, ऐसे ही होता है। मैं स्टॉक मार्केट का ना आपको एक बड़ा पुराना प्रिंसिपल बताऊं जो मुझे पता चला था 1991 में, ठीक है। एक स्टॉक मार्केट के प्रेसिडेंट, लाहौर स्टॉक एक्सचेंज के प्रेसिडेंट रहे हैं नौशीर दस्तूर। नौशीर भाई जो थे वो पारसी थे और वो अपनी कम्युनिटी में रिश्ता ही कोई नहीं मिला, सारी उम्र शादी नहीं की, नाकत खुदा गए इस दुनिया से। तो नौशीर भाई के पास बैठ के हम बड़ी शोर लगाया करते, जुगते हैं, और फिर जो उन्होंने वो सैंडविच खिलाना, क्या बात। तो नौशीर भाई जो थे वो, मैं उनके पास जब भी जाना तो उन्होंने कहना कोई इन्वेस्ट कर लेने, अरे अरे जी भाई कोई इन्वेस्ट कर लेने। मैंने कहा नहीं, मैं तो रिपोर्टिंग करने आता हूँ, रिपोर्टिंग करूँगा। तो खैर हमारे जो बड़े उस वक्त अबुल अखबार उन्हें कहा जाता था, अखियार साहब, तो वो मुझे बार बार कहा करते थे कि आपने स्टॉक मार्केट कवर करनी है ना तो आपको भले 10-10, 15-15 शेयर ही खरीदें, लेकिन ख़रीदें कंपनियों के, ताकि आपका इंटरेस्ट पैदा हो, आपको उन कंपनियों के बोर्ड की मीटिंग में जाने का मौका मिले जो अदरवाइज वो जर्नलिस्टों को नहीं घुसने देते जी, बिहेवियर पता चले। अब उनकी तरफ से पूछ था। एक दिन हम जनाब पहुंच गए कि जनाब ये नौशेर साहब हमें कहते रहते हैं कि जनाब इसमें करें, तो नौशेर साहब को हमने जाके कहा कि हमारा अकाउंट खोलें। तो वो उन्होंने फार्म शाम मंगवा लिया, ये वो। तो वहाँ पे एक बुज़ुर्ग बैठे हुए थे, मेमन थे, कराची के, 5 चबारे थे, और मतलब कि विजिटर वाली कुर्सी के ऊपर बैठे हुए थे ना, दोनों पाँव ऊपर रख, ठीक है, मतलब विजिटर वाली कुर्सी जो होती है ना, बाहर से मेहमानों के लिए कुर्सियाँ रखी होती हैं। तो उन्होंने वो पूछा कि नशीर दस्तूर ये क्या कहता है ने, लौंडा क्या कहता है ने? तो उन्होंने कहा कि ये साफ़ ही है, अपना वो भाई है, तो ये इन्वेस्टमेंट करने लगा। तो मुझे उन्होंने बराह रास्त कहा कि क्यों आप इन्वेस्ट करना चाहते? तो मैं उस वक्त सहाफ़त में पैसे कहाँ होते थे, मैंने कहा जी सहाफ़त में फाका करी है, बेरोज़गारी बहुत आती है, बेरोज़गारी बहुत आती है, तो मैं चाहता हूँ एक पैरेलल हो जाए। उन्होंने एक बड़ी कमाल की बात कही थी उस वक्त, ठीक, जो मैं आपके गोश गुजार करना चाह रहा हूँ। उन्होंने कहा कि मियाँ जहाँ पे आपकी चवन्नी गिरी है ना, मिलेगी वहीं से। आपने 5-6 साल लगा लिए ना सहाफ़त में, ठीक है ना, तो अब वहीं से आपको मिलेगा उसका रिटर्न। चवन्नी आपकी वहाँ पे गिरी है, ढूंढ आप यहाँ पे रहे, ऐसा नहीं हो सकता। और मैं उनकी बात सुन के अकाउंट खोले बगैर वापस आ गया जी। फिर मैंने एक और ब्रोकर के यहाँ अकाउंट खोला, लेकिन कहने का मतलब ये है कि जहाँ पे आपने लॉस किया है वो लॉस आपका पूरे का पूरा बमा मुनाफा रिकवर होगा अगर आप उस जगह पे मौजूद रहें तो। ठीक है, ठीक है ना, इतनी सी बात। लेकिन हेड एंड शोल्डर को जो आपने समझाया था अपने सर की मिसाल देखिए, बहुत आला था जी, बहुत ही आला। मोहम्मद का मैसेज है सऊदी अरेबिया से, कहते हैं सऊदी अरब में गारमेंट्स और होजरी एक्सपोर्ट की क्वालिटी की बहुत बड़ी मार्केट है, ना पाकिस्तानी हुकूमत तवज्जो देती है ना पाकिस्तानी एक्सपोर्टर्स। क्यों? आप पाकिस्तानी हुकूमत और पाकिस्तानी एक्सपोर्टर दोनों को मारे गोली, ठीक है, मार दी, ठीक है। पाकिस्तान आए 2-3 महीने के लिए सर्वे करें और खुद एक्सपोर्ट करें। ये जो हम उम्मीद रखते हैं ना, क्रिटिसिज्म करना हमारा काम है, काम करना लोगों का काम, ठीक है ना, ये नहीं होता। आप सर्वे करें, नहीं कर सकते वो इन्फॉर्मेशन किसी ऐसे बंदे को पास ऑन कर दे जो कर सकता हो, ये तो आपकी कंट्रीब्यूशन हम समझे। बैठ के हमें फीडबैक लिख देना और हमसे कहना कि हम तो बड़ा कर दें, नहीं, ऐसे नहीं होता, ठीक है। इस वक्त भी क्वालिटी की चीज़ें बन रही हैं,
لیکن یہ بھی سوچنے کی بات ہے کہ یار حوضری کا سارا جو کوالٹی کا مال ہے وہ باہر سے کیوں امپورٹ ہو رہا. ہمارے یہاں پہ دوست ہیں ڈاکٹر مشتاق مانگڑ صاحب, جی کیا باغ و بہار شخصیت ہیں. ان کے صاحبزادے نے کام شروع کیا ہے, اگر آپ انٹرسٹڈ ہوں تو میں آپ کا ان سے رابطہ وہ سردیوں میں اوپر آئے تھے. نہیں گفٹ کے طور پہ یاد آ گئے, سردی آ رہی ہے. وہ اپر جو ہے وہ ہنگری پہنچ گئے, ایکسپورٹ ہو گئے. وہ انہوں نے کام شروع کیا. کیا کام شروع کیا؟ بڑا ہائی اینڈ کام تھا کہ گارنٹیڈ 100% سرٹیفائڈ وہ جو ہوتی ہے نا آرگینک کاٹن, جی گورا پھڑک کے مار دے ہوتے ہیں. انہوں نے کہا کہ پیور آرگینک کاٹن کے یہ حوضری ہے. انہوں نے شروع کیا تھا, بیچارے میرا خیال مارکیٹنگ سے مار کھا رہے ہیں یا سرمایے سے مار کھا رہے ہیں. اگر انہیں سعودیہ جیسی مارکیٹ کے اندر اچھا کسٹمر کوئی بائر مل جاتا ہے تو وہ انٹرپرینور اٹھ جائے گا, آپ کا بھی رزق نکلے گا اس میں سے, ان کو بھی ہیلپنگ ہینڈ ہو جائے گا. پتہ نہیں وہ بزنس کر بھی رہے ہیں کہ نہیں, لیکن جو ان کی پیکنگ تھی, جو ان کا مٹیریل تھا اور جو اس کے اوپر سرٹیفکیشن تھی, اس بندے کو جانا چاہیے. ویلیو ایڈڈ گارمنٹ. جی ٹھیک ہے نا, رائٹ. انعام الہی کہتے ہیں گوگل کر کے جتنا میں سمجھاؤں کرنسی کی ویلیو کا تعین گولڈ ریزرو کی بیس پہ تو اب نہیں ہوتا, پھر کون کرتا ہے؟ کرنسی کی ویلیو 1964 کے بعد گولڈ پہ نہیں ہوتی. جی وہ تو کہہ رہے ہیں گولڈ تو اب نکل گیا بیچ میں سے, ٹھیک ہے نا. اب کون کرتا ہے؟ اب جو ہے وہ اس کی جو ہے یار, ہمارا ایک برخوردار ہے, اس نے مجھے فون کیا نا رات کے کوئی 1 بجے. تو میں نے کہا بچے خیریت ہے؟ اس نے کہا کہ یہ میں پولیٹیکل سائنس کی کتاب پڑھ رہا ہوں, BS کی, ٹھیک ہے. وہ امریکہ میں کسی جگہ پہ نا داخلہ واخلہ ہوا اس کا, ٹھیک ہے. چلے اس میں ہمارا بھی کردار تھا کہ ہم اس کو پش کرتے رہے. اس کی والدہ جو ہے وہ مجھے گالیاں دیتی, میرا پتر دور کر دیتا, اے فسادی مولوی نے میرا پتر میرے تو جدا کر دیتا. میں کہ مائی اے واٹس ایپ تے کال کر, پتر نو ویکھ لیا کر, ہور تو کی کرنا. ٹھیک, پتہ نہیں انہیں کھانا بھی کھادا کہ نہیں ہونا. ماما دا پچھلے 1000 سال سے واحد ایشو, پتہ نہیں میرے پتر نے کھانا بھی کھادا. 1000 سال سے یہ ایشو ہے. ٹھیک, کرنسی کے تعین پہ ہیں جلدی سے, ٹائم شارٹ ہے. انہوں نے مجھ سے پوچھا, انہوں نے کہا کہ یہ بچے نے کہا کہ یہ تو انہوں نے ایشو ہی میرا حل کر دیا. میں کہا کیا کہہ رہے ہیں؟ کہتا یہ پولیٹیکل سائنس کی مجھے اسائنمنٹ ملی تھی اور میں نے یہ اسائنمنٹ کھول کے دیکھی ہے. پہلے چیپٹر کے دوسرے پیج پہ لکھا ہوا ہے کہ جن ملکوں کا GDP تھوڑا ہوتا ہے ان ملکوں میں مارشل لا لگنے کے امکانات ہمیشہ موجود رہتے ہیں. سبحان اللہ, کیا دریا کو گالی ختم کر دی, کوزے میں بند کر دیا. جن ملکوں کا GDP چھوٹا ہوتا ہے, اب اس کو آگے ملٹیپلائی کرتے جائیں, ان ملکوں کی ایکسچینج ریٹ ہمیشہ انڈر تھریٹ رہتی ہے. جن ملکوں کے اندر کیا کہیں GDP بڑا ہوتا ہے, خیر آگے چلیں. جن ملکوں کے اندر مارشل لا ہوتے ہیں, فوجی حکمرانی ہوتی ہے, مارشل رجیم ہوتی ہیں, ان ملکوں کی GDP ویک رہتی ہے. اور جن ملکوں کی GDP ویک رہتی ہے ان کے ایکسچینج ریٹ انڈر پریشر رہتے ہیں, اور جن کے ایکسچینج ریٹ انڈر پریشر رہتے ہیں ان معاشروں کے اندر خوشحالی نہیں آ سکتی. یہ پولیٹیکل سائنس کی بیسک کتاب جو بچے کو گریجویشن لیول پہ پہلے دن دی گئی ہے, اس کے دوسرے پیج پہ لکھا ہوا ہے. ہم یہ نہیں پڑھ پا رہے, اور سمجھ تو بالکل نہیں پا رہے. وہ قومیں کیوں آگے ہیں؟ وہ اس لیے آگے ہیں کہ وہ اپنے بچوں کو گریجویشن کے پہلے دن ہی یہ پڑھا دیتی ہیں کہ بھائی اپنے GDP میں اضافہ کرنا ہے. ہمارا بچہ سعودی عرب میں بیٹھا ہوئے دکھ کا اظہار کیا جا رہا ہے, اور تو اپنا کنٹریبیوشن کرنا اس کے اندر. کوئی بات نہیں یار, اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر لکھ کے دے دیا ہے کہ میں ذرا برابر آپ کی نیکی نہیں رکھتا, لوٹا دیتا ہوں آپ کو. ٹھیک ہے نا, تو کر دو, کسی کا بھلا ہو جائے گا تو آپ کو ریٹرن آئے گا آئے گا آئے گا. یہ ہو نہیں سکتا کہ اللہ کوئی دعویٰ کرے یا وعدہ کرے یا کمٹمنٹ کرے آپ کے ساتھ اور وہ پوری نہ کرے, کیونکہ اس کے لیے کوئی ایسی بائنڈنگ فورس ہے ہی نہیں. ایسا تو سوچنا بھی درست نہیں ہے جو اس کو مجبور کر سکے. وہ کرے گا. ٹائم اس کا فریم اپنا ہو سکتا ہے, ٹائم ٹیبل اس کا اپنا ہو سکتا ہے, تو آپ کر دیا کریں, انفارمیشن پاس آن کر دیا کریں. آج ہم بھی یہی کام کرتے ہیں بیٹھ, ٹھیک ہے, سمیٹیں گفتگو, کرٹیسزم کی بجائے انفارمیشن پاس آن کریں لوگوں تک. اس وقت 21ویں صدی کا سب سے بڑا جو اثاثہ ہے
وہ انفارمیشن ہے۔ انڈیا نے امریکہ کے ساتھ ڈیٹا ایکسچینج کا ایگریمنٹ کیا، ٹھیک ہے نا، اور یہ ایگریمنٹ کرنے کی امریکہ پچھلے 72 سال سے کوشش کر رہا تھا اور انڈینز نہیں کر پا رہے تھے، مودی صاحب نے کر دیا۔ اب شاید ایبٹ آباد میں امریکن کو اپنے جہاز بھی نہ بھیجنے پڑے، کیونکہ جب پورا ڈیٹا کنٹرول ان کے پاس ہوگا انڈینز کا تو وہ کسی بھی انڈین جہاز کو ادھر کو موڑ دیں گے نا جی۔ کی خیال کس دن ڈیٹیل پہ بات کریں گے، اس پہ ویلاگ بھی بنائیں گے انشاءاللہ۔ ٹائم اوور ہو گیا جی سامعین اکرام، بات شروع ہو تو پتہ نہیں کہاں سے کہاں نکل جاتی ہے۔ زندگی کے اندر وہ فراز ہے تو شبلی کا باپ ہی لیکن بندہ کام کا تھا، بڑی کام کی بات کر گیا کہ شکوائے ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا اپنے حصے کی کوئی شمع جلاتے جاتے۔ آپ اپنے حصے کی شمع جلا دیں، ٹھیک ہے نا، اندھیرا ہے تو کیا ہے، آپ تو اپنا کام پورا کر جائیں، آپ تو اپنا کنٹریبیوشن پورا کر کے اس دنیا سے جائیں۔ قائد اعظم نے کہا تھا کہ میں چاہتا ہوں جب آپ اپنے رب کے حضور پیش ہوں تو آپ پوری آپ پوری صمیم قلب کے ساتھ یہ کہہ سکیں کہ میں اپنا فرض پوری دیانتداری اور ایمانداری سے پورا کر کے آیا ہوں۔ اللہ آپ کو آسانی عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا۔ آمین۔ دادا جی بہت شکریہ۔ ناظرین اکرام، پولیٹیکل اکانومی کا پروگرام دادا پوتو شو آپ دیکھ رہے تھے۔ یہ تھا آج کا دادا پوتو شو۔ میں امید کرتا ہوں آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اپنے میزبان وسیم احمد کو دادا جی کے ساتھ اجازت دیجیے، انشاءاللہ العزیز آپ سے ملاقات ہوگی کل تک کے لیے اللہ حافظ۔